नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम ब्लैक वाइट एंड ग्रे में आपका मेज़बान इश्तियाक बेग। अमरीका की वज़ीर ख़ारजा हिलरी क्लिंटन का 3 दिन का पाकिस्तान का दौरा एहतमाम पज़ीर हुआ। ये दौरा ऐसे वक्त में किया गया जब पाकिस्तान और अमेरिका के ताल्लुकात में बहुत ज़्यादा एक कशीदगी देखी जा रही थी। अमेरिका इसको एक बहुत कामयाब दौरा करार दे रहा है और वो ये कह रहा है कि पाकिस्तान में उन्होंने जो 3 दिन गुजारे हैं और मुख्तलिफ़ लोगों से वहाँ पे जो मिली हैं वो उनके दिल जीतने में कामयाब रही हैं और अमेरिका के ख़िलाफ़ जो एक रिजेंटमेंट थी पाकिस्तान के अंदर उसको काफ़ी हद तक कम करने में उन्होंने एक बहुत बड़ा पार्ट प्ले किया है। उनका ज़्यादा फोकस जो यहाँ पे रहा वो नौजवान नस्ल और मीडिया के जो एंकर्स थे उनके साथ उन्होंने काफ़ी टाइम गुजारा। करने का मेन मकसद इनका ये था कि नई नस्ल को अपना हम ख्याल बना के अमरीका का हामी बनाया जा सके। अमरीका जैसे आपको मालूम है कि उसने अभी हमें एक प्लेज की है 1.5 बिलियन डॉलर की। इसके बारे में उन्होंने कहा कि अगर पाकिस्तानियों को ये पसंद नहीं है तो वो ये ना लें। इसके अलावा उन्होंने एक पाकिस्तान पर इल्ज़ाम भी लगाया कि मैं ये कैसे मानूं कि पाकिस्तान की हुकूमत को ये नहीं मालूम है कि अलकायदा के जो लोग हैं वो पाकिस्तान में उनके ठिकानों का उनको इल्म नहीं है। ये कहकर उन्होंने पाकिस्तान पे वो गालिबन इस तरह की एक इल्ज़ाम है ये कि जैसे पाकिस्तान जो है अलकायदा की दहशतगर्दों की एक पनाहगाह है और अपनी कुछ गलतियां भी यहाँ पे वो एक्सेप्ट करके गई हैं, जिसमें उन्होंने कहा है कि इससे पहले माजी में ये हमारी गलती थी कि हम आमिरों को सपोर्ट करते रहे, बट अब एक पाकिस्तान और अमेरिका एक नए चैप्टर का आगाज़ कर रहा है। हमें पुरानी चीज़ों को भूल जाना चाहिए और अब हम जमहूरी क़ुव्वतों को यहाँ पे मुस्तहकम करेंगे। इसके अलावा ISI के सरबराह जनरल पाशा साहब जो हैं वो कल सऊदीया के बादशाह अब्दुल्ला से उनकी मुलाकात हुई है। हिलरी क्लिंटन के जाने के फ़ौरन बाद एक बहुत बड़ी ये ख़बर है और आज हम ये भी डिस्कस करेंगे कि वो वहाँ पे किसका पैगाम लेके गए हैं। हिलरी क्लिंटन का दौरा है पाकिस्तान और जनरल पाशा की विज़िट जो है सऊदी अरब की, जिसमें जैसे आपको बताया कि बादशाह से उन्होंने मुलाकात की, हमारे आज प्रोग्राम का मौजू है। इस पर डिस्कस करने के लिए मैंने दावत दी है। मेरे साथ तशरीफ़ रखते हैं जनाब मेहदी मसूद साहब। आप फार्मर एम्बेसडर्स हैं और कई मुल्कों में आप सफ़ीर जो है रह चुके हैं। साथ में हम टेलीफोन लाइन पे अपने साथ लेंगे जनरल हमीद गुल साहब को और हम ये डिस्कस करेंगे दौरा ये कैसा कामयाब रहा। सबसे पहले मेहदी मसूद साहब, जैसे मैंने आपको कहा कि एक बहुत मुनफरद दौरा था। शायद आपको याद हो कि जब हिलरी क्लिंटन के हस्बैंड जो थे वो प्रेसिडेंट थे तो सिर्फ 4 घंटे के लिए पाकिस्तान आए थे और वो बड़ी मुश्किल से मुशर्रफ साहब से उन्होंने हाथ मिलाया था, फ़ोटो भी नहीं खिंचवाए थे। मगर इतना ज़्यादा वक्त पाकिस्तान को देना ये ज़ाहिर करता है कि एक इम्पॉर्टेंट दौरा था। जहाँ वो प्रेसिडेंट साहब से मिली, प्राइम मिनिस्टर से मिली, चीफ़ ऑफ द आर्मी स्टाफ से मिली, वहाँ पे उन्होंने नौजवान नस्ल और एंकर्स के साथ भी काफ़ी वक्त गुजारा। शायद वो चाहती थी कि नए नस्ल को अपना हम ख्याल बना के अमरीका का हामी बनाया जा सके। अमरीका इसको एक बहुत कामयाब दौरा करार दे रहा है कि वो काफ़ी हद तक पाकिस्तानियों के दिल जो थे वो जीतने में कामयाब रहीं। आप इसको एक कामयाब दौरा कहेंगे पाकिस्तान के हिसाब से? जी, मैं मेरे ख्याल में इसमें कोई शक नहीं है कि ये दौरा मुनफरिद था इस सेंस में कि डिप्लोमेटिक हिस्ट्री में कम इंस्टेंसेस हैं कि जब इतनी इम्पोर्टेंट कंट्री के एक बहुत इन्फ्लुएंशियल सेक्रेटरी ऑफ स्टेट ने एक दूसरी कंट्री को विज़िट करते हुए इतना ज़्यादा वक्त गुजारा हो विद नियरली एवरी सेगमेंट ऑफ सोसाइटी, रेडियो, टीवी, प्रिंट, जर्नलिस्ट, स्टूडेंट्स, lawyers, parliamentarians, government leaders, armed forces, tribal leaders, religious leaders, civil society activists, हर किस्म के लोगों के साथ सुबह और एक एक यानी सर ये कई घंटे उनकी ये पेशेंस और स्टेमिना का भी बड़ा टेस्ट था। क्योंकि मैं देखता था कि आखिर में उनके चेहरे पे बहुत स्ट्रेन नमूदार हो रहा था, क्योंकि बार बार सवालात भी वही थे जो बार बार रिपीट होते थे उसके बावजूद भी। तो इसमें तो कोई शक नहीं है कि ताज्जुब भी नहीं है, क्योंकि अमेरिकनों के भी मुँह नहीं सूखते हैं ये कहते हुए कि वॉर ऑन टेरर जो है वो सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट चीज़ दुनिया के लिए है और पाकिस्तान इस ज़माने में सबसे इम्पोर्टेंट मुल्क है अपने जियो पोलिटिकल सिचुएशन की वजह से। और पाकिस्तान में इतनी ज़्यादा ज़ाहिर है रिजेंटमेंट थी मुख्तलिफ़ चीज़ों में अमेरिकन पॉलिसी की कि ये अंडरस्टैंडेबल भी है कि इन्होंने इस किस्म का दौरा किया। तो अब कामयाब किस हद तक है ये तो जाहिर है कि बड़ी पेचीदा चीज़ है, क्योंकि ये तो आइंदा आने वाला वक्त बतलाएगा
لیکن اس میں کوئی شک نہیں کہ جو چیزیں اور چیزیں ہوئی ہیں مختصراً ایک یہ ہے کہ انہوں نے یہ اعلان کیا کہ وہ اسٹریٹجک ڈائلاگ کو پھر ریزیوم کر رہی ہیں. شروع میں امریکہ اور پاکستان کے اسٹریٹجک ڈائلاگ کے ڈیسیشن تھا, پھر جب سے ایک ٹرائی لیٹرل ڈائلاگ کا طے ہوا امریکہ افغانستان پاکستان, تو بائی لیٹرل اسٹریٹجک ڈائلاگ کو شیلف کر دیا گیا. انہوں نے کہا پھر سے شروع ہوگا اور اپنے کو کہا کہ میں اس کو ہٹ کروں گی امریکہ کی طرف سے. جب انڈیا اور پاکستان کے ڈسپیوٹ کی بات ہونے لگی تو کہیں گے کشمیر تو الگ چیز ہے کہ اس میں دونوں کنٹریز کے بڑے سخت موقف ہیں, لیکن واٹر جو ہے اس کو میں اسٹریٹجک ڈائلاگ میں اس میں لاؤں گی. اور انہوں نے ایک اچھی بات کہی, وہ یہ کہ میں مانیٹر کروں گی کہ اس میں جو بھی فیصلے ہوتے ہیں وہ کس حد تک آگے پروگریس کرتے ہیں, جو کہ ہمارے خیال میں بہت ضروری چیز ہے. اس کے علاوہ کچھ نئے ایڈ لوکیشن بھی اناؤنس کیے جس کی ڈیٹیل میں جانے کی ضرورت نہیں. مسعود صاحب یہ تو سب آپ نے پازیٹیو چیزیں بتلائی ہیں, شروع میں پازیٹیو چیز سے کہا, کچھ چیزیں انہوں نے ایسی بھی ہوئی ہیں جیسے پاکستان پہ یہ الزام لگانا کہ میں کیسے مانوں کہ القاعدہ کے جو ٹھکانے ہیں ان کا حکومت کو علم نہیں ہے. یہ تو ایک بہت بڑا الزام ہے, بہت سیریس الزام ہے. اس کا مطلب ہے آپ یہ بتلا رہے ہیں کہ پناہ گاہیں جو ہیں ان کی پاکستان کے اندر موجود ہیں. دیکھیے اس طرح میں نے سہ کے شروع پازیٹیو چیز سے جی اچھی بات ہے, میں اصل میں ہر چیز چاہتا ہوں کہ دو رخ ہوتے ہیں. پازیٹیو سے شروع کر دیا جائے تو پازیٹیو تھے بھی, آپ کے پروگرام کا خود نام بلیک اینڈ وائٹ نہیں, انہوں نے اور بھی چیزیں کہیں. ایک تو انہوں نے یہ کہا واقعی دنیا کو شوق کر دیا یہ کہہ کر کہ میں کیسے یقین کروں کہ آپ کے لیڈرز نہیں جانتے ہیں کہ ٹاپ قاعدہ لیڈرز کہاں چھپے ہوئے ہیں اور آپ ان کو نہیں لاتے ہیں, نہیں پکڑتے ہیں. اس کے علاوہ انہوں نے یہ بھی کہا, بہت سختی سے شکایت کی کہ آپ اپنی جو کنفرنٹیشن ہے جو آپ کی ہے وہ آپ کنفائن کر رہے ہیں ان ایلیمنٹ کے ساتھ جو آپ کو اٹیک کر رہے ہیں. جو اور ایلیمنٹس ہیں جو ہم کو اٹیک افغانستان وغیرہ میں کرتے ہیں اور جو یہاں چھپے ہوئے ہیں ان کے ساتھ آپ یعنی القاعدہ کی طرف. میں مسعود صاحب آپ کے پاس آتا ہوں. ہمارے ساتھ اس وقت ٹیلی فون لائن پہ جنرل حمید گل ہیں, سابق سربراہ ISI کے. جنرل صاحب السلام علیکم. وعلیکم السلام بیگ صاحب. جنرل صاحب ذکر ہو رہا ہے ہمارا یہاں پہ, آپ ہیلری کلنٹن جو آئیں پاکستان میں 3 دن گزار کے گئی ہیں اور تمام مکاتب فکر کے لوگوں سے وہ ملی ہیں. اب ان کو میرے خیال سے آپ سے بھی ملنا چاہیے تھا کیونکہ وہ بڑے امریکنز کہہ رہے ہیں کہ لوگوں کے دل جیت کے گئی ہیں, لوگوں کو انہوں نے اپنا ہم خیال بنا لیا ہے. تو مگر ایک بہت بڑا جو وہ کہہ کے گئی ہیں یہاں پہ ہمارے لوگوں کے سامنے, اور کسی نے اس چیز کو سیریس نہیں لیا کہ میں کیسے مانوں کہ پاکستان میں جو ٹھکانے ہیں یہ القاعدہ کے, اس کا علم جو ہے ہماری حکومت کو نہیں ہے. اس طرح تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جیسے القاعدہ کی لوگوں کی پناہ گاہیں جو ہیں پاکستان میں ہیں, آپ نہیں سوچتے کہ پاکستان ایک لیجیٹیمیٹ ٹارگٹ بن جاتا ہے کل کے ڈرون اٹیک ان کو آ کے اٹیک کر سکتے ہیں اور کہتے ہیں کہ جی القاعدہ کے لوگ تھے. یہ تو بہت سیریس الزام ہے. جی بیگ صاحب, بات یہ ہے کہ پہلی بات جو سمجھنے کی ہے, اور میں یہ آواز سن رہا تھا مسعود صاحب کی, تو میرا خیال ہے کہ یہ وہ بھی جانتے ہیں کہ پاکستان کے ساتھ اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ نہیں ڈیل کرتا. شروع دن سے پاکستان کے ساتھ پینٹاگون ڈیل کرتا ہے, کیونکہ پاکستان کی جو اسٹریٹجک امپورٹنس ہے, جس طریقے سے وہ پاکستان کو مختلف ادوار میں استعمال کرتے رہے ہیں, اور جس طریقے سے وہ ہمارے ایسٹس کو, خاص طور پہ دفاعی ایسٹس کو اپنی ایسٹ سمجھتے رہے ہیں اور ان کو اپنے کنٹرول میں رکھنا چاہتے ہیں, اور جس کی عکاسی کیری لوگر بل میں بھی ہوئی ہے. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ ایڈ تو ہم پہلے بھی لیتے ہیں اور وہ بھی دیتے رہے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ اس دفعہ وہ ہماری سلامتی سے متعلق جو ان کے شکوک ہیں انہوں نے اس کو عیاں کر دیا ہے کیری لوگر بل کے حوالے سے, اور کہا ہے کہ نہیں, آپ نے جو ہماری خدمات کی ہیں وہ ناکافی ہیں, ہم زیادہ اچھی خدمت آپ سے چاہتے ہیں. اب انہوں نے بڑی دل ربائی کی باتیں کی ہیں, بہت اچھی خوبصورت باتیں کی ہیں, ہر طبقہ فکر کے لوگوں سے ملی ہیں,